2 दिन के वक्फे के बाद पंजाब के मैदानी इलाकों में फिर धुंध का राज। मोटरवे M2 लाहौर से हिरन मीनार और M3 फैजपुर से जड़ावाला तक बंद। M5 मुल्तान से उच्चशरीफ और M11 लाहौर से सियालकोट पर भी गाड़ियों का दाखिला ममनू। फजाई आलूदगी ने भी पंजे गाड़ लिए। लाहौर दुनिया में दूसरे नंबर पर, एयर क्वालिटी इंडेक्स 448 तक जा पहुंचा। गुजरावाला भी शदीद मुतासिर, AQI 500 से तजावुज। शर्कपुर, कसूर और फैसलाबाद की फजा भी जहर आलूद। महकमा मौसमियात के 29 दिसंबर को बलूचिस्तान और मुलाहिका इलाकों में बारिश की पेशगोई। कराची में भी 30 दिसंबर को बादल बरसने का इम्कान, सर्दी में इजाफा होगा। सवात में बर्फबारी के बाद हर सू सफेदी, सयाहों की चांदी हो गई। स्नो फेस्टिवल में जबरदस्त मुकाबलों ने यक मौसम को गर्मा दिया। गलियात और नथिया गली में भी मंचलों का रश। दीर के सयाहती मकाम लोआरी में भी सफेद मोतियों की बरसात। बालाई इलाकों में कड़ाके की सर्दी। लेह में पारा -10 डिग्री तक गिर गया। अस्तूर और स्कर्दू में -6, कलाम, गिलगित, क्वेटा और दीन में पारा -3 तक गिर गया। मरी में 2, इस्लामाबाद 5, पेशावर 6 और लाहौर में 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पाकिस्तान और UAE के बरादराना ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान का ओहदा संभालने के बाद पहला सरकारी दौरा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की भी शिरकत। अमनो इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के मुश्तरका अहदाफ पर तबादला ख्याल। सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और IT ताउन बढ़ाने पर बातचीत हुई। इलाकाई और आलमी अमूर पर करीबी राबते बरकरार रखने के अज़्म का यादा। वज़ीर आज़म ने सदर UAE को मोअज़्ज़ज़ भाई करार दे दिया। कहा, मुलाकात निहायत खुशगवार रही। ताल्लुकात नई बुलंदियों की जानिब बढ़ रहे हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का नूर खान एयरबेस पर शयान शान इस्तकबाल। मोहम्मद बिन जायद अल नहयान से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का गर्मजोशी से मुसाफा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने सल्यूट पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का जवाबी सल्यूट। वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान का तारुफ कराया। रिवायती लिबास पहने बच्चों ने मोहम्मद बिन जायद अल नहयान को फूल पेश किए। फजा में JF-17 थंडर तैयारों और एयरपोर्ट पर 21 तोपों ने सलामी दी। मुसल्लह अफवाज के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। बरतानवी सरजमीन से इदारों के खिलाफ हर्जा सराई और धमकियां। दफ्तर खारजा ने बरतानवी डिप्टी हेड ऑफ मिशन को ज़बानी डीमार्च किया। मुजाहिरीन की नामुनासिब गुफ्तगू के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। पाकिस्तान का मुलव्विस अफराद की शनाख्त और कानूनी कार्रवाई का मुतालबा। बरतानवी हाई कमीशन का रद्द-ए-अमल भी आ गया। तर्जमान के मुताबिक, कोई मुल्क समझता है बरतानिया में जुर्म हुआ है तो शवाहिद फराहम करे। बरतानवी पुलिस जायजा लेगी। फौजदारी तहकीकात शुरू हो सकती हैं। तहरीक इंसाफ और बैरूनी आकाओं का गठजोड़ सियासी मकासद के लिए तमाम हदें पार। PTI बरतानिया के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से इंतहाई इश्तियाल अंगेज वीडियो जारी। भगोड़े यूट्यूबर्स और शरपसंद अनासिर की जानिब से बरतानवी सरजमीन का पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल। हर्जा सराई कौमी इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेजी और बराह रास्त दहशत गर्दी पर उकसाने के बराबर है। वाक़या बैनुल अक़वामी क़वानीन, जिम्मेदार रियासती तर्ज अमल के लिए बरतानिया की अज़्म का इम्तिहान। दुख्तरे मशरिक, जमहूरियत की अलामत। पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत को 18 बरस बीत गए। बरसी पर गढ़ी खुदाबख्श में जलसे का एहतमाम। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कारकुनों से खिताब करेंगे। मुख्तलिफ शहरों से काफिलों की आमद जारी। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो की वालिदा की कब्र पर हाजिरी। फातिहा खानी की। बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में शहीद किया गया था। बेनज़ीर भुट्टो हमें याद दिलाती थी कि असल बदला जमहूरियत है। उनका पैगाम हमें एक दूसरे के करीब लाता है, जमहूरी इदारों को मजबूत और मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर काम करने की तलकीन करता है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का पैगाम। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, बेनज़ीर भुट्टो की अजीम कुर्बानी खून से लिखा अहद है कि पाकिस्तान में जमहूरियत कभी सरेंडर नहीं करेगी। इंसाफ, आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती की जिद्दोजहद जारी रखेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की पंजाब असेंबली आमद।
سہیل آفریدی کے محافظوں کی سیکیورٹی گارڈز کے ساتھ ہاتھا پائی. صحافیوں سے گفتگو میں سہیل آفریدی بولے لاہور میں قافلے کے ساتھ آنے والے کارکنان کو روکا گیا, گرفتاریاں کی گئیں. وفاق جیسی حکومت ہی پنجاب میں ہے. بند کمروں کے فیصلے عوام پر تھوپنے والوں کو سوچنا چاہیے. مہمان ہے مہمان بنے, بتیاں دیکھے روٹی کھائے, تصاویر بنائے, بد زبانی یا انتشار نہ پھیلائے. وزیر اطلاعات عظما بخاری کہتی ہیں کہ وزیر اعلیٰ KP پاکستان کا یورپ دیکھنے لاہور آئے ہیں, انہیں تفریح کی مکمل اجازت ہے. وفاقی وزیر امیر مقام کا لفظی وار, بولے خیبر پختونخوا جل رہا ہے اور وزیر اعلیٰ لاہور میں سڑکوں پر مٹر گشت کر رہے ہیں. کچھ شرم کریں اور اپنے صوبے کا رخ کریں. کوہلو میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن, بھارتی سپانسرڈ 5 دہشت گرد ہلاک, اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. لکی مروت میں CTD, پولیس اور امن کمیٹی کا مشترکہ ایکشن, 6 دہشت گرد ہلاک, متعدد زخمی, سرچ آپریشن جاری. سندھ حکومت اور فلور ملز کے تنازع میں اہم پیش رفت, سیکرٹری خوراک تبدیل. فلور ملز ایسوسیشنز کا ٹریڈرز کو سرکاری گندم فراہم نہ کرنے کا مطالبہ, ڈیڈ لائن میں 72 گھنٹے کی توسیع. کراچی میں ٹاور کے قریب خوفناک حادثہ, بچہ سائیکل چلاتے ہوئے مین روڈ پر آ گیا, تیز رفتار گاڑی روندتی ہوئی چلی گئی, لقمان جان سے گیا. والد غمزدہ, کہا گاڑی چلانے والے احتیاط کریں, خدارا انسانیت کو بچائیں. تہذیبوں کا پڑاؤ, برِ صغیر کا دروازہ, اولیاء کا شہر, یہ ہے ملتان. پانی کا مسئلہ ہو یا سیلاب کے خطرات, ٹرانسپورٹ کی قلت ہو یا جرائم کا بلند ہوتا گراف, سماعت سب کچھ منظر عام پر لائے گا, حکمرانوں تک تمام مسائل دکھائے گا, حل بھی بتائے گا. لاہور کا آسمان رنگین ہوگا, ہر طرف بوکاٹا کا شور ہوگا. 6, 7 اور 8 فروری کو روایتی تہوار کی تیاریاں جاری. پنجاب حکومت کا فری بس اور رکشہ سروس چلانے کا اعلان. بنگلہ دیش میں بھارت مخالف غم و غصہ برقرار, ڈھاکہ یونیورسٹی میں طلباء کی ریلی, بھارت دہشت گردوں کی پناہ گاہ کے نعرے لگ گئے. مودی سرکار سے عثمان ہادی کے قاتلوں کی حوالگی کا مطالبہ, ڈھاکہ یونیورسٹی میں بانی پاکستان کو خراج عقیدت پیش. اسرائیل کی صومالیہ کو تقسیم کرنے کی سازش, صومالی لینڈ کو ریاست تسلیم کر لیا. صومالیہ کا شدید احتجاج, اقدام خود مختاری پر براہ راست حملہ قرار دے دیا. سعودی عرب, ترکیہ, مصر, افریقی یونین اور فلسطینی اتھارٹی کی بھی مذمت. غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری, مزید 3 فلسطینی شہید, کئی مکانات تباہ. شمالی اسرائیل میں ایک شخص نے راہگیروں پر گاڑی چڑھا دی, چاقو کے وار کیے, 2 اسرائیلی ہلاک. ایشیا سیریز کا چوتھا ٹیسٹ, دوسری اننگز میں بیٹرز ناکام. آسٹریلیا کی پوری ٹیم 132 پر ڈھیر. ٹریوس ہیڈ نے سب سے زیادہ 46 رنز بنائے, عثمان خواجہ 0, الیکس کیری 4 اور مارنوس لبوشین 8 رنز بنا کر آؤٹ. پہلی اننگز میں کینگروز نے صرف 152 رنز بنائے تھے. انگلینڈ کی ٹیم بھی 110 رنز پر ڈھیر ہو گئی تھی. اولمپک مشعل کا سفر جاری, روم کے قدیم شاہی محل میں پرتپاک استقبال. اولمپک مقابلے 6 سے 22 فروری تک اٹلی میں منعقد ہوں گے. اور کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور. اردو کے عظیم شاعر مرزا اسد اللہ خان غالب کی 228ویں سالگرہ, صدیوں بعد بھی کلام کی تازگی برقرار.